क्लास साहब, आप बात कर रहे थे तो ये जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी अभी आई है सामने, इस सब में पीटीआई की जो कराची की क़यादत है उसका क्या रोल रहा है? ये सारा जो मैसेज है ना, अगर मुझसे पूछें, ये कराची की क़यादत का क्रिएट किया हुआ। उस दिन के अगर आप पूरी प्रोसीडिंग देख लें, कराची की पीटीआई क़यादत ना, और डेफिनेटली वो इस्लामाबाद में बैठ के हिदायत यहाँ से मिल रही होंगी। अली जैदी साहब उस दिन संभाले नहीं जा रहे थे सर। अली जैदी साहब के ट्वीट्स देख लें। अगर हमारे पास वो क्लिप है जो इन्होंने थाना ब्रिगेड के बाहर पहुंच गए थे एफआईआर दर्ज करवाने, आज कहते हैं कि हमारा ताल्लुक ही नहीं था इसे। आपके पास है क्लिप वो जिसमें अली जैदी साहब जो है क्लिप मौजूद है, उधर ब्रिगेड को लेके पहुंचे, ब्रिगेड थाने पहुंचे, जरा गुफ्तगू सुनाइए, थाने के बाहर से इन्होंने गुफ्तगू की है, जरा सुनिएगा जरा आपने इनकी टोन मुलाहिजा फरमाई थी। और ये वो साहब हैं जो अमेरिका में दिवालिया होने के बाद वहां से दिवालिया हो गए थे, भाग के पाकिस्तान और पाकिस्तान चला रहे हैं आजकल। ये भाई मामला जो है ये सीधा सीधा सिंध हुकूमत के खिलाफ लोग हो रहे थे कि आप एफआईआर क्यों नहीं दे रहे, लोग तो इसके खिलाफ हो रहे थे, उस पर कैप्टन सफदर के खिलाफ हो रहे थे, मरियम नवाज के खिलाफ हो रहे थे। आपको तो कोई कुछ नहीं कह रहा था ना, आपकी तो हुकूमत ही नहीं है, प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। आप जो वो कहते हैं उसके बेगाने की शादी में अब्दुल्ला दिवाने वाला काम है, आप थाने भी पहुंच गए, एफआईआर देने भी पहुंच गए हैं। ये तो अभी आपने सुना है ना। आपके पास वो भी है जो गवर्नर उन्होंने इस्माइल साहब ने फरमाया था कि मैं किन किन से राब्ते में था, किनको मैं क्या कह रहा था, वो है प्रोग्राम में, वो क्लिप मौजूद है, क्लिप भी सुना। आज ये बिल्कुल मुकर गए जी, हमारा तो लोगों नहीं नजर, वो सुनाइएगा जरा। मैं जरा बात लंबी होगी, मुख्तसर करूं। अभी इस इंटरव्यू में कुछ और भी था, दिखा नहीं रहे। तो ये मसूफ जो उनसे पूछा था नदीम मलिक साहब ने कि आप सबको टेलीफोन कर रहे थे, आपकी मुराद अली शाह साहब से भी बात हुई थी, उन्होंने मैंने उनको फोन नहीं किया था। ये माने ना माने, अब साहब जरा वो कहते हैं जो मुंह पे मुकर जाए दरिया के पार जाके गालियां दे, आप उनको कुछ नहीं कर सकते। उल्टा ये शेयर हुए हैं सारे के सारे क्या जी सिंध को हटाएं। ओ भाई साहब, आप लोग इसमें पार्टी बने हैं, आप लोग सारे लेवल पे इंटरवेंशन कर रहे थे। बल्कि मैं समझता हूं कि मरियम नवाज और कैप्टन सफदर को अगर बेल आउट किसी ने दिया ना, पीपल्स पार्टी ने नहीं दिया, इन्हीं लोगों ने दिया, जिन्होंने जाके सारी चीजें करवाई, रात को उठवाया, उनको पकड़वाया, फिर सारे का सारा नजला उन पे आके आप पे गिरा। आज वो जो कहते हैं, जो मैं लास्ट पे एंड कर दूं, बातें में इसमें मजीद भी हो सकती है, लेकिन मेरा ख्याल है वो कहते हैं ना इतने काफ़ी है कि आज उनका प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के वो कह रहे हैं, उनके मीडिया एडवाइज़र कह रहे हैं कि जनाब के जो उन्होंने सजाएं दी हैं ना, इतना कसूर उनका भी नहीं था। सो मेरा ख्याल मामला सीरियस है। बाकी मैं इतने कह सकता हूं, साहब से इस हद तक तो एग्री करता हूँ कि आर्मी चीफ जाहिर है उन्होंने इंक्वायरी करके अगर लोगों को निकाल रहे हैं तो लोगों ने कुछ खता की है तो निकाल रहे हैं ना, ऐसे तो अफसरान को नहीं यूनिफॉर्म लोगों को निकाला जाता। मगर प्राइम मिनिस्टर का ये बिल्कुल इसको कह देना कि जी ये कॉमेडी हुई है। बहरहाल वो चीफ एग्जीक्यूटिव है पाकिस्तान के, और एक सूबे का एक आईजी, अगर ये इल्ज़ाम आता है कि वो उठाया गया और बाद में ज़ाहिर है लोगों को सजा हुई तो कोई ना कोई कसूरवार तो था। पर ये मैं एग्री बिल्कुल ही नहीं करता कि इनका वहाँ पे आईएसआई के या रेंजर्स के जो लोग थे वहाँ पे, गवर्नर साहब का कोई इख्तियार नहीं है कि उनको कहें और करें कि जी आप एक्शन लें। गवर्नर साहब का कोई इख्तियार नहीं बनता, फेडरल गवर्नमेंट का भी नहीं बनता। उनको जो लोग चला रहे हैं, जो इंचार्ज हैं, वो ही कह सकते हैं, उनको ये नहीं कहना चाहिए इनका। और ये बिल्कुल ये जो हमारे यहाँ ये प्राइम मिनिस्टर साहब को खुद ये एक्शन लेना पड़ा है। अपने वजीरों के कई दफ़ा इंस्ट्रक्शंस पास हुई हैं कि हर कोई जनाब वो चला जाता है, फलाने गेट पे भी चला जाता है, फलाने गेट पे भी चला जाता है। तो उसकी वजह से ये सारा जो पैरेलल पावर सेंटर बनते हैं वो हर तरह बनते हैं, हर जगह पे मौजूद है। तो ये टू वे ट्रैफिक है, ये बिल्कुल वन वे तो उनका तो कसूर है, उस पर लोग भी निकाले गए हैं। मगर ये लोग जो उनके पास पहुंच जाते हैं, ये इनका भी काफ़ी सारा कसूर है कि गेट नंबर 4 पे बैठा हुआ है तो गेट नंबर 3 पे बैठा हुआ है, 2 पे बैठा हुआ है। ये गेट बंद होने चाहिए बिल्कुल। और प्राइम मिनिस्टर साहब को भी ये जब इंस्ट्रक्शंस पास करनी पड़ती हैं कि मेरे 2 वजीर नहीं जाएंगे, और वहाँ से भी शिकायत आती है कि जनाब अपने वजीरों को रोकें कि ये हमारे पास क्यों आते हैं, तो एक मामला तो कहीं ना कहीं गड़बड़ है। तो ये सिलसिला रुकना चाहिए। आप जब सुप्रीमेसी की बात करते हैं कि सिविलियन हो, तो सिविलियंस देन फिर वो भी तो थोड़ी सी अपनी रीढ़ की हड्डी दिखाएं ना। तो इसलिए मैं तो समझता हूँ कि आईजी साहब बिल्कुल कसूरवार है। और ये जो चापलूसाना बयान है कि जी उन अफसरों के साथ वो ज्यादती हुई है, फलाना हुई है, वो अफसरों को तो ज़रूर खुश कर रहे हैं, पर सबसे बड़े अफसर ने जिसने एक्शन लिया है
انہوں نے کچھ انویسٹیگیشن کی ہے, ان تک اطلاع آئی ہے تو ایکشن لیا گیا. لیکن عامر صاحب ایک اور اس جو کورٹ آف انکوائری سامنے آئی اس میں اگر ہم بات کریں, بلاول صاحب اس کا خیر مقدم کر رہے ہیں, نواز شریف صاحب اس کو ٹوٹلی مسترد کر رہے ہیں. جس طرح سے آپ نے پی ڈی ایم میں دراڑ کی ایک بات کی تھی اور آپ نے کہا واضح ہوتی جا رہی ہے, کیا اس سے اور مزید تقسیم ہم دیکھ رہے ہیں ہوتی ہوئی نظر آئے گی پی ڈی ایم میں؟ نہیں, وہ فی الحال تو سب کا جو کامن وہ ہے وہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کے اوپر پریشر ڈالنا ہے اور اپنے کیسز کا ہٹانا ہے, تو وہ ایک دوسرے کو ایڈجسٹ کر رہے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ یونٹی کے اندر تھوڑی سی اسٹرینتھ ہے, اس لیے وہ سلسلہ چلتا جا رہا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ پاگل لوگ نہیں ہیں, دیر از اے میتھڈ ٹو دس میڈنس. یہ نواز شریف صاحب جو یہ کہہ رہے ہیں, ایک یہ پرانا طریقہ واردات ہے کہ ایک آدمی جو ہے نا وہ شور مچاتا ہے, وہ سخت باتیں کرتا ہے, دوسرا جو ہے گڈ کاپ بن کے بات چیت کا ذریعہ کرتا ہے. تو وہ بات چیت والی, اب شہباز شریف صاحب تو جیل میں ہیں, تو انہوں نے شہباز شریف صاحب کی جگہ بلاول کو آگے رکھ لیا کہ ظاہر ہے پہلے بھی جب واپس آئے تھے یہ لوگ تو بی بی نے مشرف سے بات کی تھی, بعد میں نواز شریف صاحب کو کنونس کیا کہ آپ بھی آئیں الیکشن کے اندر حصہ لیں. یہ میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ بے نظیر بھٹو تھیں جنہوں نے یہ تو ورنہ اس زمانے میں جو بنی تھی اس طرح کی اپوزیشن کی بائیکاٹ کر چکے ہوئے تھے نواز شریف صاحب 2008 کا الیکشن, تو یہ بے نظیر صاحبہ نے ان کو خاص طور پہ کنونس کیا کہ بڑا ضروری ہے آپ کا آنا, ان کے لیے بھی راستہ بنا تو یہ واپس آئے. تو اس وقت بالکل وہ اس لیے مریم بی بی نے فوراً کہا کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے کہ بلاول نے اگر وہ کر لیا, ہم ان کے مسائل سمجھتے ہیں, کیونکہ ان کو پھر بہرحال کسی نہ کسی تو بات کرنی ہے نا, تو یہ پاگلوں کی طرح ٹکریں تو نہیں مارنی ہے. تو یہ طریقہ کار چل رہا ہے اور وہ بات چیت ہی چل رہی ہے, یہ بات چیت چل رہی ہے. پر دیکھیں گے کہیں نہ کہیں, وہ اسی لیے میں کہتا ہوں نا کہ یہ پی ڈی ایم یہ کوئی نظریات والی بات نہیں ہے, یہ ذاتی مسائل ہیں جس کی وجہ سے سارا ہوا, یہ کیسز ہیں, یہ نااہلیت ہے. اور اس میں ایک حد تک میں ضرور ان کو داد دوں گا کہ سارے بیانیے میں وہ کامیاب کافی حد تک ہو گئے ہیں. کہ فار ایگزامپل لوگ ایک بہت بڑا طبقہ ہے جن کو, ہمیں بھی مارشل لاؤ سے پرابلم رہتی ہے, ہم بھی کہتے ہیں کہ سویلین سپریمیسی ہو, مگر یہ ان کے کیونکہ بھی خلاف بول پڑتے ہیں نواز شریف صاحب, تو وہ ایک پورا ایک طبقہ ہے جو کہ فوج کے اس رول کو پسند نہیں کرتا, تو ان کا وہ ہیرو بن گیا ہے. اس ہیرو ورشپ کے اندر جو پیناما کے اندر جو کیسز ہیں, وہ جو منی ٹریل نہیں دی گئی اس کو لوگ بھول جاتے ہیں. اس کے اندر بالکل ٹھیک ہے جناب, اس وقت کو بڑے انقلابی بنے ہوئے ہیں, مگر اومنی کیس ایک حقیقت ہے. شہباز شریف کی ٹیٹیوں پہ جو پیسے گئے ہوئے ہیں وہ ایک حقیقت ہے. پیناما میں ایون فیلڈز کی رسیدیں نہیں آئی ہیں, یہ بھی حقیقتیں ہیں. ٹھیک ہے, اس حد تک وہ آپ کے اگر اس کو گولز کو لے کے چل رہے ہیں اور وہ اسٹیبلشمنٹ کو ڈیئر کر رہے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے, مگر یہ کون کر رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں اس کو نہیں بلایا جا سکتا. صاحب آپ کا اس پہ کیا ٹیک ہے؟ جس طرح سے بھی یہ رپورٹ آئی ہے تو اس کے بعد آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو پی ڈی ایم کا جو ایک اوورال جو ویژن تھا جس پہ وہ بات کر رہے تھے اس میں تقسیم ہوگی؟ یہ پی ڈی ایم سے کچھ اور مسئلہ ہے میرا خیال ہے. ہم جو پی ڈی ایم کو ڈسکس کر رہے ہیں نا, یہ پی ڈی ایم سے میں عامر صاحب سے مطلب ہمبلی, آج پی ڈی ایم کا مسئلہ نہیں ہے, آج سرٹن کچھ اور مسئلہ ہے. میں یہ اس میں انٹرسٹڈ ہوں ابھی جاننے میں جو انکوائری رپورٹ میں نہیں ہے کہ ان افسران کو کس نے کہا تھا. جو نواز شریف صاحب سوال اٹھا رہے ہیں بڑا اہم سوال ہے, مطلب وہی میں ڈس ایگری ود از اس کے مینی تھنگز ہم کرتے بھی ہیں. ان سے پوچھا نہیں کہ افسران کو بھائی صاحب یہ کون سا عوامی دباؤ تھا, یہ کون سا بندہ تھا, اور ان کے کال, آپ نے ان کا کال ڈیٹا نکالا. انکوائری جو ہو رہی تھی آئی ہوپ کہ کیا گیا جس نے بھی انکوائری کی ہوگی کہ بھائی صاحب 4 افسران نے بیٹھ کے اتنا بڑا سٹیپ لے لیا ہے, رات کو 2 بجے گاڑیاں لینا. عامر صاحب کی خبر بریک کی بڑی تفصیل سے بتائی تھی انہوں نے. اتنا بڑا سٹیپ لینے کے لیے کیا بریگیڈیئر لیول کے افسران یہ کام کرتے ہوتے ہیں؟ کیا انہوں نے بیٹھ کے ڈی جی رینجر سے بات کی یا نہیں کی؟ ایک ان کے ایس او پیز ہوتے ہیں نا, اتنا بڑا کام کرنے جا رہے ہیں. یا انہوں نے ڈی جی آئی ایس آئی سے انہوں نے بیٹھ کے جنرل فیض صاحب سے رابطہ کیا یا نہیں کیا, یا خود ہی ایکٹ کر لیا, یا کون سا وزیر ان کو فون کر رہا تھا, یا کون سے گورنرز ان کے ساتھ رابطے میں تھے, ان کو کون پریشرائز کر رہا تھا, اور کس نے کہا جی تسی کر لو اسی دیکھ لواں گے. فیڈرل حکومت کا اس میں کتنا رول تھا کہ آپ جائیں اور رات کو ان بندوں کو اٹھوا کے لے آئیں؟ یہ سوالات ہیں. یہ انکوائری رپورٹ اگر وہی سے پوچھیں. انکوائری کلاس صاحب بات یہ ہے کہ وہ تو اپنی انکوائری افسران کی کر سکتے ہیں نا, یہ فیڈرل گورنمنٹ تو اپنی انکوائری خود کر سکتی ہے, ان کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے. وہ فیڈرل حکومت نے سوالات اٹھا دیا اس پہ انکوائری رپورٹ پہ. آپ نے ان کا, میں ان کے شہباز گل صاحب ہمارے دوست ہیں, میں ان کو ریفرنس دے رہا ہوں, وہ پرائم منسٹر آف پاکستان کے ایڈوائزر ہیں, ان کے میڈیا کے اسسٹنٹ ہیں. اگر وہ یہ بیان دے رہے ہیں اٹ مینس کہ پرائم منسٹر آف پاکستان کی اس میں کنسنٹ شامل ہے. انہوں نے ان سے پوچھا ہوگا, کل مکر جائیں گے, میرا مطلب نہیں تھا. وہ تو بیچارے چند نیچے کے افسران کو خوش کر رہے ہیں, یہ بغیر سوچے سمجھے کہ اس کے اثرات, یہ انٹرپریٹیشن ہے جو آپ کر رہے ہیں. سر میں بتا, اس وقت نواز شریف صاحب اور پرائم منسٹر آفس کا بیان ایک ہو چکا ہے, پتہ ہے آپ کو. سیم نواز شریف صاحب اس رپورٹ کو ریجیکٹ کر رہے ہیں کہ میں نہیں مانتا, انہوں نے کہا کور اپ ہے.
इसमें बहुत सारी चीजें रहती हैं। Way और different यहाँ है, पे but- प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के जो उनके वो है स्पोक्स पर्सन है, वो भी वही बात कह रहे हैं 19-20। वो क्या कह रहे हैं कि भाई साहब आपने सजाएं ज्यादा दे रही, इतना कसूर नहीं था। इससे क्या मुराद है आपकी, क्या आप रिपोर्ट को नहीं मान रहे? उनकी जो रिपोर्ट की फाइंडिंग आई है, या तो आप कह सकते हैं कि उनको उन्होंने फेस सेविंग दी है। यहाँ पे अगर आप इस इंक्वायरी रिपोर्ट को देखें तो उन्होंने पॉलिटिकल हुकूमत को फेस सेविंग दी है कि इनके लोगों का नाम नहीं आने दिया कि कौन कौन राब्ते में था, इनको कौन कौन फोन कर रहा था, कौन कौन पुश कर रहा था, हाँ जाएं और कर लें और कुछ भी नहीं होगा। उन्होंने फेस सेविंग दी पॉलिटिकल हुकूमत को ताकि एम्बेरसमेंट ना हो कि आपके कौन से लोग इन्वॉल्व थे इसमें, फेयर एनफ। लेकिन फेडरल हुकूमत तो नहीं दे रही उनको। उन्होंने तो सीधा कहा है कि आपने अफसरान को इतनी सख्त सजाएं क्यों दी हैं, बनती नहीं थी। तो हामिद साहब ये इस वक्त मामला मेरा ख्याल है पीडीएम से एक अगला स्टेज है, ये नेक्स्ट लेवल है। ये चीजें जो मैं है इस पे कल मजीद तफसीलात आ जाएंगी। मेरे आपके पास कैबिनेट की बड़ी स्टोरी है और आपने आप ब्रेक लेने के लिए ब्रेक भी लेनी, लेकिन शॉर्टली मैं जानना चाहूंगी कि क्या आपको लगता है कि मैं इसमें कैबिनेट मजीद- जब आ जाए इसके ऊपर इसको आज इसके तफसीलात ठीक कल है। मुकम्मल कर लें। आपके पास कैबिनेट की बहुत ज़्यादा तफसीलात हैं, तो साहब अब उस पर आ जाए।